अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। नाजरीन, अगर खुदा की ज़ात किसी इंसान को किसी बॉडी पार्ट से महरूम करती है तो उसको ऐसी सलाहियतों से नवाज देती है कि वो उससे भी दुगना काम करने की सलाहियत रखता है। आज मैं मौजूद हूँ सिंध के शहर डहरकी के एक नवाई गांव में, जहां पर एक नौजवान जो एक टांग से महरूम है, लेकिन उसने अभी तक के जो है अपना काम नहीं छोड़ा और अपना हिम्मत नहीं हारी। वो अपने घर का जो है वाहिद फ़र्द है कमाने वाला, जो अपने छोटे 5 भाइयों की तालीम के लिए भी जुस्तजू कर रहा है, उसके साथ साथ अपने माँ बाप को भी खिलाने की में मदद कर रहा है और अपने घर के लिए जो उसकी रोज़ी रोटी के लिए जो है वो फट्टा रक्षा चला कर ये उसका जो गुज़र सफ़र कर रहा है उस पर। आइए उस नौजवान से बात करते हैं कि वो इस फट्टा रक्षा से कैसे रोज़ी करता है और कितनी दिहाड़ी कमा लेता है और उसके अलावा कितनी मुश्किल होती है इसको और कितना वज़न उठा लेता है। इस सारे मामले पे हम बात करेंगे इस नौजवान से कि जो सलाहियतों से सरशार है, जो एक टांग से तो महरूम है लेकिन अभी तक वो किसी का मोहताज नहीं है। आइए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी, आप ये बताएं जी सर कि ये आपकी टांग को क्या हुआ है, कब से ये आप से मसला हुआ है? सर ये में एक्सीडेंट हुआ था तकरीबन 2012 में। जो ट्राले की क्लियरिटी करता था रोज़गार लिए, इसलिए मैं वो ट्राले पे काम करता था, इसलिए मैं एक्सीडेंट हो गया। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, फिर भी मैंने हिम्मत नहीं आ रही। जो ये रक्षा है आप देख सकते हैं, इसी पे मैं मजदूरी अपनी मेहनत करता हूँ। 5 भाई हैं, वो 4 छोटे, मैं बड़ा हूँ सबसे। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, फिर भी रोज़ी अपनी कमा लेते हैं। 1 टन वज़न उठाता हूँ, कभी 30 मन होते हैं, कभी 25 होते हैं, कभी 20 होते हैं। ये गुज़र सफ़र करके अपने भाइयों को भी अपना गुज़र सफ़र कर रहे हैं। जो अपना माँ बाप है वही भी अभी ज़िंदा हैं, उसी को भी खाना खिला रहा हूँ। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह दे रहा है। ये अगर मैं अपने इमरान खान जैसे ऐसे अपील करता हूँ, जो अगर हमारे मोहताजी के लिए कोई कुछ हमदर्दी कर सकते हैं तो उसी की मेहरबानी। अच्छा, आप ये बताएं कि जब आपके साथ ये मसला हुआ था, जब आपका एक्सीडेंट हुआ था, तो कितना खर्चा आ गया था और कैसे बर्दाश्त किया था एक गरीब होने के नाते? सर मैं तो गरीब था, लेकिन शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह फिर भी कोई संगत साथ से उधारा लिए कि फिर में हमने 5 लाख हमारा खर्चा आ गया। सर्वे में वाक़या आ गया। वाक़े से तो हर बंदा जो है संगत वाला है, तो कोई दोस्त वाला है, कोई देता है, उधारे पर देता है। इसी के बाद मैंने उधार ला लिए, ठीक है, इसलिए मैं फिर भी अपनी हिम्मत नहीं आ रही, ये रक्षे पे गुजारा कर रहा हूँ। अच्छा, ये बताएं कि ये एक्सीडेंट होने के बाद इतना खर्चा हुआ और दोस्तों से पैसे उधार लिए, फिर ये सोच कैसे आई और फिर अभी सिस्टम कैसे है? एक टांग भी कटी हुई है, तो कैसे इसका गियर लगाते हैं, कैसे सिस्टम चलते हैं? सर आज का ज़माना जो है ना, बिल्कुल जो बेरोज़गार होता है ना, फिर उसका अशर बहुत ख़राब है। मैंने इसके सोच के बाद में ये रक्षा लिया उधार पे। कैश नहीं था मेरे पास, मैंने उधार से लिया था। फिर मैंने एक मिस्त्री के मशवरा किया था, उसने ये शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह गियर भी वहाँ सेट पे बना लिया। अभी यहाँ पे गियर भी है, देख सकते हैं आप, गियर भी यहाँ पे अपना ब्रेक भी यहाँ पे, किक भी इस पे तरफ है, ठीक है। मैं यहाँ पे यही पे गुजारा करता हूँ, समझाएगी। अच्छा, ये बताएं, जब आप अकेले बंदे हैं, माजूर हैं, जब रास्ते में 1 टन का वज़न हो और आप शहर जा रहे हो, मीलों सफ़र हो और कोई जानने वाला भी ना हो, ये रक्षा ख़राब हो जाए तो फिर कैसे करते हैं? फिर सर कोई संगत ला होता है, कोई रस्तेदार को जाते हैं तो कोई मदद कर लेते हैं, ठीक है, न तो फिर कोई मिस्त्री के वगैरह कोई संगत ला जाता है, मोटरसाइकिल पे जाते हैं, मिस्त्री को उठा लेते हैं। मतलब परेशानी का सामना परेशानी का बहुत परेशानी। इसकी वजह ये है कि आप गरीब घराने से ताल्लुक़ रखते हैं, 5 बच्चों की तालीम का भी मेरे ख्याल में बंडल आपके ऊपर है, माँ बाप भी हैं, तो इस सारी सूरत हाल में कभी परेशान नहीं हुए आप? क्या कभी ये हिम्मत नहीं आ रही कि नहीं अभी ये छोड़ दूं, अभी बैठ जाऊं? सर हिम्मत, हमारे भाई हैं छोटे, उनका क्या होगा? मैं परेशान हो जाऊंगा तो वो तो हमसे ज़्यादा परेशान हो गए ना। फिर हमें मुश्किल का सामना करना पड़ता है, क्या करें। अभी का दौर जो है बहुत ख़राब है, अपनी रोज़ी करके कमा लेते हैं। अच्छा जी। अच्छा, कोई कभी ऐसा मसीहा आया, कोई गवर्नमेंट के थ्रू, कोई सरकारी हॉस्पिटल के थ्रू, कभी किसी के पास आप गए या नहीं कि आपके कोई हल्के का MP हो, MNA हो, उसने नहीं सोचा कि आपको ये टांग लगाई जाए या आपके ऊपर खर्चा किया जाए? सर वो बात तेरी ठीक है, लेकिन मैंने अपना कागज़ बनवा लिए हैं, अपना जो ये माजूरी कागज़ भी बनवा लिए हैं। इसलिए किसी को वो तो अभी गरीब को मिलते नहीं हैं। जो ऊपर वाले बड़े रहे हैं, कोई भी हैं, उसके पास जाता हूँ, भाई ये हमारे कागज़ बने हुए हैं, कोई खुदा के लिए मदद करें, हमारी अपने MNA के साथ चलें, जहाँ MPA के साथ, जो कोई सरदार है बड़ेरा, उसी के पास चलें, कोई हमारा साथ नहीं देता। अच्छा, अब आप ये बताएं
کہ دیہڑی کتنا کما لیتے ہیں اس سے؟ دیہڑی سر اگر جو رکشہ میرا مشین کی ہے وہ ٹھیک ہے تب 500-600، اس سے کم ہوتی ہیں، کبھی کم ہوتی ہے، کبھی اوپر ہوتی ہیں، کبھی گودے کا خرچہ لگ جاتا ہے. جی سر. اچھا کبھی ایسا ہوا ہے کہ کوئی لوگ مطلب کہ کوئی زیادہ دے جائے پیسے آپ کی معذوری دیکھ کر، یا پھر کوئی ایسا لوگ ہو کہ آپ کو کم پیسے دیے جائیں؟ اگر جو کم دیتے ہیں تو کیا دکھ ہوتا ہے پھر؟ نہیں سر، ابھی کم جو دیتے ہیں 150 کم دے کے اس میں دکھ تو نہیں ہے یار، ہمیں کرنی تو روزی ہے، روزی کرنی ہے، اس کو کیا کریں بھائی؟ آپ نے 100 کم دیا ہے، نہیں ایسے نہیں کرو. وہ دیکھ سکتا ہے تو وہ دیکھے، ہمارا فرض بنتا ہے یار اتنا کرایہ ہے ہمیں اتنا پورا دو. اگر 100 کم دیتا ہے میں شکر الحمدللہ کر کے چلے جاتے ہوں. یار کم دے گے آج میں اس کے لڑائی کروں گا، کل وہ نہیں دے گا نا، ہم کو گزر سفر کرنا ہے نا. اچھا کبھی کوئی ایسا بھی ملا جو زیادہ دے گیا ہو، جو 500 کی جگہ 1000 دے گیا ہو؟ کوئی ایسا بندہ بھی ہے؟ جی وہ کبھی کبھی 100 میں کوئی بندہ آتے ہیں، لیکن وہ دکھ کی بات دیکھ کے 150 اوپر دے دیتے ہیں تو وہ دیتے ہیں، ان لوگوں کی مہربانی کو زیادہ طور نہیں ہے. جی. اچھا اب آپ کا ٹانگ پہ کتنا خرچہ آئے گا اگر آپ کی ٹانگ کوئی بنوانا چاہے؟ وزیر اعظم پاکستان سے بھی آپ نے اپیل کی ہے، تو کتنا خرچہ آئے گا تقریباً، اور کہاں پر اس کا علاج ہے، کہاں پر پتہ کیا ہے؟ سر میں نے پوچھا نہیں ہے، لیکن کہتے ہیں کوئٹہ میں ہیں، کراچی میں ہیں، سمجھے وہاں پہ ہیں. ہمارے پاس اتنا خرچہ نہیں ہے، پتہ نہیں ہے وہ لوگوں کو میں نے نہیں پوچھا. اگر کوئی کہتا ہے 5 لاکھ آئے گا، کوئی 4 لاکھ آئے گا، وہ کمپنی سے میں نے نہیں پوچھا. لیکن ہمارے پاس اتنا خرچہ نہیں ہے جو ہم برداشت کر سکیں جائیں ٹانگ اپنی بنوانے کے لیے، ہمارے پاس اتنا نہیں ہے. اچھا کون سی چیز اٹھاتے ہیں، کون سا وزن اٹھا لیتے ہیں آپ؟ سر میں وزن کھاد ہوتا ہے، ڈیزل کا ڈرم ہوتا ہے، اور ڈھنگر ہوتے ہیں، بکری ہوتی ہے، اور لڈ انسان کوئی لڈ کرتا ہے وہی بھی ہوتی ہیں. جو چیز آتا ہے روزگار کے لیے، جو آتا ہے سامان لوڈنگ وہ کر دیتے ہیں، ہم اٹھا لیتے ہیں. اچھا کیا سسٹم ہے؟ کوئی فون پہ بلا لیتا ہے، آپ کے پاس نمبر ہے، یا پھر کوئی گھر لینے آتا ہے، یا کسی اڈے اسٹاپ پہ کھڑے ہوتے ہیں آپ؟ کیا سسٹم ہے آپ کی روزی کا؟ سر اڈے پہ میں کھڑوں، ہمارے کوئی نہیں دے گا، کیونکہ ہم تو ویسے ہی معذور ہیں. اگر ڈیر کی جاتے ہیں وہ کہتے ہیں آپ خود اٹھاؤ، یہ کام میرے پاس نہیں ہے. میں گھر پہ ہوتا ہوں، فون نمبر ہے، جسی بھائی کو جانا ہوتا ہے وہ فون کرتے ہیں بھائی آ جاؤ یہ سامان ہے، وہ دیتے ہیں سامان. جہاں پہ پوچھنا ہے میں پوچھا دیتا ہوں. جی سر. اچھا اب کیا اب توقع کریں گے، کیا مطالبہ کریں گے جو حکمران ہیں ہمارے ان سے، کیونکہ آپ معذور ہیں اور اپنے یہ اچھی بات ہے کہ آپ نے ہار نہیں مانی، آپ آگے بڑھ رہے ہیں اپنے بھائیوں کے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے، تو ابھی کیا مطالبہ کریں گے؟ سر پہلے میں مطالبہ یہ کروں گا جو اگر ہماری مدد کر سکتا ہے تو ٹھیک ہے، ہماری پہلے ٹانگ بنی جائے تو ان لوگوں کی مہربانی. اگر نئی ٹانگ بنا دے سکتا ہے تو ٹھیک ہے، ہماری پہلے ٹانگ بنی جائے تو ان لوگوں کی مہربانی. اگر نئی ٹانگ بنا دے تو لیکن جو ہی خدا کے لیے مدد کریں ہمارے اس لوگوں کی مہربانی. اچھا وہ لوگ جو محتاج ہیں باڈی پارٹ سے، جو ٹانگوں سے یا ایک ہاتھ سے، وہ گھر بیٹھے ہیں، حوصلہ ہار کے بیٹھے ہیں، ان کو آپ کیا پیغام دیں گے؟ سر ان لوگوں کو میں یہ دوں گا پیغام تو بھائی آپ ہمت نہ ہاریں. ٹھیک ہے، اگر بسم اللہ کر کے کوئی بھی کون سی روزی کریں، شکر الحمدللہ اس میں اللہ تعالیٰ برکت دے گا. اگر آپ ہمت ہاریں گے تو اس سے بدتر زیادہ ہو جائیں گے. جی سر. مطلب اس میں رب کی ذات جو ہے وہ مدد کرتی ہے، بالکل مدد کرتی ہے. اچھا ہمت ہارے گا تو انسان پیچھے ہو جائے گا، ایک ہارے گا 10 اور ہار جائیں گے. 10 جو چنگے بھلے ہوتے ہیں وہی بھی ہار جاتے ہیں، ان کے گھر کے جو ساتھی ہیں، جو اپنے رشتے دار ہیں، وہی بھی ہار جاتے ہیں. حوصلہ نہ ہاریں اور رب کی ذات سے نا امید نہ ہو. اس معذور نوجوان کی باتیں آپ نے سنی، جس نے وزیر اعظم پاکستان سے مطالبہ کیا کہ اس کی ایک ٹانگ بنائی جائے تاکہ وہ اس کے گھر کا گزر سفر اچھا ہو سکے. اس کے ساتھ ساتھ جو معذور لوگ ہیں، جو رب کی ذات سے نا امید ہو کر بیٹھ گئے ہیں، کوئی کام نہیں کر رہے، ان کے لیے انہوں نے ایک میسج چھوڑا ہے کہ آپ رب کی ذات سے نا امید نہ ہو اور اپنے کام میں لگ جائیں، رب کی ذات آپ کی مدد فرمائے گی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان محمد عثمان کو دیجیے اجازت. دیکھتے رہیے نیا پاکستان. اللہ نگہبان.